अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, आज जो है वो पीटीआई की सियासी कमेटी इजलास हुआ जिसके अंदर बड़ी गर्मा गर्म बहस हुई और बिल्कुल कहने के ऐसा लग रहा था कि दो अपोजिट पार्टी के जो है वो रुकन लड़ रहे हैं। जी, मैं बात कर रहा हूँ अली अमीन गंडापुर साहब की, और दूसरा उनके साथ जिनका झगड़ा हुआ है वो हमाद अज़हर हैं। बड़ी सख्त तलक कलामी हुई है। अंदरूनी कहानी क्या है उसके ऊपर भी मैं आऊँगा, लेकिन इससे पहले हम चलते हैं कि आज जो है वो दूसरी खबरें जो है वो किस तरह से हैं। मिसाल के तौर पर एक तो बात यह है कि बिहार ने इनकम टैक्स के गोशवारे जो है जमा करवाने की तारीख में 31 अक्टूबर तक जो उसको बढ़ा दिया है, और उसकी बुनियादी वजह यही है कि कुछ लोग अगर मजबूरी के तहत या किसी अपनी एक्टिविटी की वजह से अगर उसको नहीं जमा करवा सके अपने गोशवारे, तो वो भी इस नेट में आ जाए और मैक्सिमम जो आपका जो है वो नेटवर्क जो है वो बढ़ जाए, जिससे मुल्क को भी फ़ायदा होगा और आम जो इंडिविजुअल जो हैं वो भी उस पेनल्टी से बच जाएंगे, उन चीज़ों से बच जाएंगे। तो ये एक अच्छी बात है जनाब कि जिसके अंदर हो गया है जनाब वाइस चांसलर का जो इंतखाब है उसके मुतल्लिक भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का, उसके मुतल्लिक भी एक बड़ी खबर है। वो ये है कि जनाब जो उसकी इंतज़ामिया है उन्होंने इमरान खान के कॉम्पिटेंस के ऊपर या उसके ऊपर वो लड़ सकते हैं इलेक्शन या नहीं लड़ सकते, उसके ऊपर लीगल ओपिनियन उन्होंने मांग लिया। उसकी वजह यह है कि वो उनके कुछ कन्विक्शंस भी हैं, उनके ऊपर कुछ मुकदमात भी हैं, क्या वो लड़ सकते हैं। और ये मुकदमात कोई ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से रिलेटेड नहीं है, अपने मुल्क के अंदर हैं, उसके अंदर कुछ अपीलें भी हैं, कुछ दूसरी चीज़ें भी हैं। तो उसके मुतल्लिक उन्होंने एक लीगल ओपिनियन मांग लिया और मुश्किल में पड़ गए हैं। खबर पढ़ लेते हैं। चांसलर के इंतखाबात में बानी पीटीआई की शमूलियत पर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी भी मुश्किल में पड़ गई। बरतानवी अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को अंदाज़ा नहीं था कि चांसलर के इंतखाबात का सादा अमल किस कदर पेचीदा हो जाएगा। रिपोर्ट में कहा गया कि बानी पीटीआई चांसलर बनने की मयार पर उतरते हैं या नहीं, इस हवाले से यूनिवर्सिटी ने कानूनी राय तलब कर ली। उसकी वजह मैंने आपको बताया मुकदमात हैं। बरतानवी अखबार का कहना है कि लॉर्ड पीटन्स ऑफ बार्नेस की रिटायरमेंट के ऐलान के बाद चांसलर बनने का मुकाबला शुरू हुआ। यूनिवर्सिटी पहली बार चांसलर का इंतखाब ऑनलाइन मकबूलियत की वोटिंग के ज़रिए कराएगी। अच्छा जी, ऑक्सफोर्ड रवा हफ्ते चांसलर का इंतखाबात लड़ने के लिए अहल उम्मीदवारों का ऐलान करेगी और उसके बाद जो है इंतखाबी मराहिल मुकम्मल होने पर नए चांसलर का ऐलान रवा साल के आखिर में किया जाएगा। केसेस उनके ऊपर इमरान खान के ऊपर काफ़ी हैं, लेकिन मकबूलियत भी है, वो एकदम से उसको इनकार भी नहीं कर सकते। तो उनको कोई ग्राउंड तो चाहिए कि जनाब वो लड़ें या ना लड़ें। इसके ऊपर अभी मामला चल रहा है। दरसी कुतुब को लेकर जनाब जो है वो इतना इंकशाफ हुआ है। सिंध हाई कोर्ट के अंदर एक केस जो है ज़ेर समात है, जिसके अंदर पता चलता है कि जनाब कोई मिलियन रुपीज़ जो हैं वो मिले हैं पाकिस्तान को, और उसके अंदर जो है वो 82 मिलियन डॉलर का मंसूबा था जनाब, जो 2020 से 2024 तक जाना था। इसके अंदर बड़े ज़्यादा केस के अंदर चल रहे हैं, बड़े ज़्यादा इंकशाफात आ रहे हैं। एक तो ये हुआ कि आज कोर्ट ने कहा कि जनाब आपने जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वहाँ पर आपने नैब के अफसर को कैसे तैनात कर दिया। इसके अंदर तो जो मौजूदा मुतलका महकमा है वो उसके अंदर कोई बंदा लगाएगा, नैब का बंदा उसके अंदर आपने उसको वापस भेजने का हुक्म किया है और उन्होंने कहा कि 10 दिन के अंदर रिपोर्ट करवाई जाए। दूसरा, उन्होंने देखा कि एडहॉक बेसिस के ऊपर सिंध हाई कोर्ट ने देखा कि बेशुमार लोग जो है एडहॉक बेसिस के ऊपर जो है वो तैनात किए हुए हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर, और उन्होंने कहा कि जनाब इनको आप भेजें, इनकी इधर क्या ज़रूरत है। ये लोग तो मुख्तलिफ महकमों से हैं, जिनका एक्सपीरियंस भी नहीं है, जिनको पता भी नहीं है, आप इस तरह से एजुकेशन डिपार्टमेंट चला रहे हैं। और उन्होंने हफ़की का इजहार भी किया कि जनाब आपको 82 मिलियन डॉलर का मंसूबा जो 2020 से 2024 तक जारी रहेगा। दीगर मंसूबों की यूरोपीय यूनियन और जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी जायका ने 42 मिलियन यूरो मिले। महकमा तलीम के वर्कर्स डिपार्टमेंट के बावजूद जापान इंटरनेशनल को ऑपरेशन एजेंसी के ठेके सिर्फ एक ठेकेदार को दिए गए। तो जनाब ये भी इंकशाफ हो रहा है। एक तो रिक्रूटमेंट वहाँ पे पता नहीं किन किन लोगों की है, और दूसरा फिर ये एक ही कंपनी को ठेके दिए जा रहे हैं छपाई के। और फिर भी उन्होंने कहा कि जनाब इतना 82 मिलियन डॉलर का इतना बड़ा मंसूबा मिलने के बावजूद आप मामलात को कंप्यूटराइज नहीं कर सके। बहुत बड़ा स्कैम है। और ये पंजाब और यूरोप के अंदर पंजाब और सिंध के अंदर ये लगने थे। इसके ऊपर भी
ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. انہوں نے پوری رپورٹ منگوا لی ہے اور 10 دن کے اندر انہوں نے کہا کہ سارے جو لوگ ہیں اپنے محکمے میں چلے جائیں. اب جناب میں آتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اندر جو کھڑبڑ ہے وہ یا کھٹپٹ ہے وہ کیا چل رہی ہے. حماد اظہر جو ہے انہوں نے الزام لگایا کہ جناب علی امین گنڈا پور صاحب آپ نے جو ہے وہ ورکرز کو ڈی چونک پر چھوڑ کر چلے گئے ہیں. یہ پارٹی میں بہت زیادہ ریزینٹمنٹ ہے. پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے وہ بھی افسردہ ہے کہ بھائی آپ ہمیں کہتے ہیں کہ نکل آئیں اور جب ہم نکلتے ہیں تمہارے لیڈران وہاں پہ موجود نہیں ہوتے. تو انہوں نے کہا جی کہ میں پنجاب سے لیڈ کروں گا. اس کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ حماد اظہر صاحب آپ کس طرح سے لیڈ کریں گے, آپ تو خود روپوش ہیں, آپ تو سامنے نہیں آ رہے, آپ نے کون سی قربانی دی ہے, نہ آپ اریسٹ ہوئے ہیں نہ آپ سامنے آ کے بات کرتے ہیں, آپ کس طرح سے لیڈ کریں گے. انہوں نے پھر آگے سے کہا کہ جناب مجھے ٹونٹ نہ کریں, آپ ورکر کو ڈی مورلائز نہ ہونے دیں, آپ اس کے احتجاج کا کال کریں. اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ جو ہماری میٹنگ چل رہی ہے آئی سی جو ہماری کانفرنس چل رہی ہے اسلام آباد کے اندر, وہاں پر جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ ہونے کے بعد احتجاج ہو, جبکہ علی جو حماد اظہر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب احتجاج ان کے سامنے ہونا چاہیے تھا. حالانکہ اس کے معاملے میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز مختلف آرگنائزیشن پی ٹی آئی سے ریکویسٹ کر چکی ہیں کہ جناب آپ یہ نہ کریں, اس کے اندر آپ کا معاملہ خراب ہوگا. لیکن آج وہ بھی ایک بڑی بات ہوئی کہ ان کو یہ تھا کہ کم از کم بانی پی ٹی آئی کی جو ہیلتھ کا ایشو ہے اس کو ٹیکل کیا جائے. لیکن آج ان کے سنا ہے ڈاکٹر کو بھی ان سے ملاقات نہیں کرنے دی گئی اور ڈاکٹر جو ہے وہ ملاقات کیے بغیر جو ہے وہ باہر آ گئے. لیکن میں حماد اظہر صاحب سے یہی پوچھنا چاہوں گا, علی امین گنڈا پور صاحب کو سپورٹ نہیں کیا جا سکتا, انہوں نے جو کیا وہ غلط تھا, اس طرح سے ورکرز کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہیے تھا. لیکن حماد اظہر صاحب کے مقابلے میں علی امین گنڈا پور صاحب مشکل مراحل سے اپنی مختلف فورسز کے پریشر کے باوجود وہ نکلے تو صحیح. حماد اظہر صاحب کس طرح کہتے ہیں کہ جناب آپ نے چھوڑ دیا کر دیا, آپ تو خود روپوش ہیں. یہ بات ان کی بالکل دل کو لگتی ہے. پہلے سامنے آئیں, کوئی دیں قربانی, پھر آپ اپنے ورکر کو کہیں جناب آپ اس مشکل حالات میں نکلیں. تو یہ بات سمجھ نہیں آتی ان کی. بہرحال گفتگو اس کے اندر ہوئی ہے. ایل ڈی اے کے سے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کی تفصیلات طلب کر لی ہیں. مریم نواز صاحبہ ایکشن کے اندر ہیں اور یہ بہت اچھی بات ہے, کیونکہ جو اسکیم اس سوسائٹیز کے اندر ہیں وہ آپ کو کسی دوسری میں نہیں ملیں گے. صبح شام آپ کو ایک ہی معاملہ ملے گا کہ جناب لوگ جو ہے وہ پلاٹ لے لیتے ہیں, بعد میں پتہ چلتا ہے اسکیم ہے, وہاں پہ رجسٹری نہیں ہو رہی, وہاں پہ انتقال نہیں ہو رہا, وہاں پہ الاٹمنٹ ڈبل الاٹمنٹ ہو گئی ہے, دوسرے معاملات ہو گئے. تو یہ بڑی اچھی انہوں نے بات کیا ہے کہ اس کا ریکارڈ طلب کیا ہے. انہوں نے کہا جب بتایا جائے اس کے اندر یہ معاملہ کہاں پر جا رہے ہیں. طلبات کو مبینہ ہراسگی کے متعلق جو کل پنجاب کالج کے اندر آپ کو پتہ ہے ایک لڑکی کے اوپر جو ہے وہ کہا جا رہا ہے اس کے ریپ ہوا مبینہ طور پر, اس کے بعد اس کا ڈیتھ بھی ہوگی, آئی سی یو کے اندر تھی. یہ جو معاملہ ہے اس کے اوپر احتجاج ظاہر ہے ہر ایک کا رائٹ ہے, لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر مریم نواز صاحبہ نے 5 رکنی کمیٹی بنا دی ہے جو معاملے کو انکوائر کرے گی اور جو اس کے اندر ملوث ہے اس کو سزا دینی چاہیے. کیونکہ ہر فیملی کی کوئی نہ کوئی بچی کوئی نہ کوئی بچہ جو ہے وہ آؤٹ آف سٹی جا کے پڑھ رہے ہوتے ہیں, وہ ہاسٹل میں رہ رہے ہوتے ہیں. اگر اس طرح کی آپ حالت کریں گے تو پیرنٹس جو ہے وہ ان کے کس طرح سے اعتماد آئے گا. ان کی تو راتوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں. کئی لوگوں نے اپنے بچوں کو واپس بلا لیا. پاکستان سے امریکہ لوگ چلے جاتے ہیں, وہاں پہ سیف ہیں, جہاں پہ سیف نہیں ہیں. کیفرے کے دار تک پہنچانا ان لوگوں کو جو اس کے اندر ملوث ہیں, جو اس کے اندر کلپریٹ ہیں, جو اس کے اندر جو ہیں وہ ملزم ہیں, مجرم ہیں, ان کو بالکل کیفرے کردار تک پہنچانا چاہیے. اور یہی مشن مریم نواز کا ہونا چاہیے, کیونکہ وہ خود بھی ایک عورت ہیں, خود بھی ایک ماں ہیں, بلکہ وہ گرینڈ مدر بھی شاید ہیں. تو ہونا چاہیے. بچیوں کی پروٹیکشن سب کے لیے ضروری ہے. اگلی ولاگ میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ.